अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है जी? सब ठीक ठाक होंगे? मैं तो ठीक नहीं हूँ, तो बुखार चढ़ा हुआ है। आपसे 2-3 दिन से बात भी नहीं हुई ना, इसीलिए। आप लोग कह रहे थे ना नाक को ऐसे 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 करती है, तो ऐसे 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 इसलिए करी थी क्योंकि तबीयत ख़राब होने वाली थी, इरिटेशन थी नाक में। तो वही हुआ कि फ़्लू हो गया बड़ा सख्त, और खांसी हो गई शदीद, और बुखार हो गया। और बुखार से मुंह लाल टमाटर हुआ हुआ है, और गर्म हुआ हुआ है, बुरी हालत। रात भर नींद नहीं आई, इतना बुखार था, इतना बुखार था। मुझे झटके लग रहे थे, ऐसे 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 झटके लग रहे थे, और पता नहीं क्या क्या दिमाग में अजीब अजीब सोचें आ रही थी। जब बुखार होता है ना, फिर आपको अजीब सी थॉट्स आती हैं, जैसे आप किसी गहरी खाई में गिर रहे हैं, आपको कोई धक्का दे रहा है, कुछ भी अजीब व गरीब सा कुछ हो रहा था। तो फिर बुखार था। फिर आज बड़ी चंदा को ऑफ दिया था। मैंने सोचा कि बड़ी चंदा जो है बेचारी, उसकी कोई छुट्टी नहीं होती है, आखिर उसके घर में भी काम होता है, उसके बच्चे हैं, उसके स्कूल के बच्चों के कपड़े होते हैं, उसकी अपनी फैमिली है, कोई आउटिंग होती है, कहीं आना जाना होता है मियाँ बीवी ने, तो उनको छुट्टी देनी चाहिए। वो मेरा इतना ख्याल रखती है, उसका दिल नहीं करता मुझसे दूर जाने को, लेकिन फिर मैंने सोचा नहीं, उसको छुट्टी देनी चाहिए। छोटी चंदा जो है ना, वो नहीं संडे को आती, सवाल ही पैदा नहीं होता। लेकिन इत्तेफाक से हुआ ये कि फ्राइडे को ना छोटी चंदा ने छुट्टी की थी, तो उसको मैंने कहा था तुम फ्राइडे को छुट्टी कर रही हो तो तुम संडे को आना। तो वो अच्छा ही हुआ कि वो आ गई, क्योंकि मैं जब वो सुबह आई है तो मैं इतना मुझे बुखार था, और मेरी आदत नहीं है, मैं किसी को नहीं उठाती ना बॉदर करती हूँ। हालांकि अहमद और समीन थे, ऊपर मेरा बेटा वकास था, ऊपर हलीमा असद भी थे, मेरे हस्बैंड भी हैं, लेकिन मेरी आदत नहीं है, मैं नहीं उठाती किसी को भी। और अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, अगर मेरी मतलब बिल्कुल ही हालत तबाह हो जाए तो फिर कोशिश करती हूँ, चंदा मुझे वो दे देना, एक माल्टा छील के दे देना। हाँ, छोटा वाला। तो कोशिश यही होती है कि मैं किसी को तंग ना करूँ। तो छोटी चंदा सुबह आ गई, तो इसी ने मुझे उठाया, उठा के बाथरूम भी लेके गई, मुझसे चला ही नहीं जा रहा था, और चक्कर आ रहे थे, लगता था गिर जाऊंगी। तो उसके बाद दरवाज़ा भी मैंने लॉक किया होता है, क्योंकि पता नहीं जब से वो अजीब सी घबराहट होती है, लगता है जैसे कि अल्लाह ना करे कोई आ ना जाए, चोर चकार, और किसने आना है। तो क्योंकि माशाल्लाह बड़ा घर है ना, तो सब अपने अपने कमरों में सोए होते हैं, तो मुझे मुझे अब डर लगने लगा है, जो कभी सारी ज़िंदगी लगा नहीं था। अब ज़रा थोड़ा सा होता है कि कुंडी लगा के सोना चाहिए, लेकिन फिर सुबह उठ के कुंडी खोलनी होती है, क्योंकि ये होता है कि कोई आके तो फिर खटखटाएगा, फिर मैं उससे पहले खोल देती हूँ, जैसे दिन चढ़ता है मैं दरवाज़ा खोल देती हूँ। तो फिर वो भी खोल दिया कि चंदा आ जाएगी। खैर चंदा काफ़ी लेट आई, 11:30 बजे के बाद, लेकिन मुझसे उठा जा नहीं रहा था, हिला नहीं जा रहा था बिल्कुल। वो आई, फिर उसने मुझे एक अंडा मैंने खाया, फिर मैंने पैराडोल खाई, फिर थोड़ा दिमाग होश आया, बच्चे भी उठ गए, मेरे मियाँ भी उठ गए, लेकिन सारा दिन गुजर गया, कुछ खाने को दिल नहीं कर रहा। मैंने इतना सा फ्रेंच टोस्ट खाया है, वो भी नहीं खाया जा रहा। अब सोच रही हूँ खिचड़ी, एक थोड़ी सी खिचड़ी बनवाऊँ, टेस्ट मुंह का ख़राब हुआ है, और फ्लू, और ये पता नहीं कैसा वायरल है, समझ नहीं आ रहा। सभी बीमार हुए हैं वैसे, तो इसीलिए आप लोगों से बहुत 2-3-4 दिन से बात नहीं हुई ना। आप लोग सोच रहे होंगे मैं कहाँ चली गई, मिस कर रहे होंगे, लेकिन वही बात थी कि हिम्मत ही नहीं थी। 3-4 दिन से मैं ज़रा लो चल रही थी, ऐसे करके पड़ी हुई थी, लेकिन फिर आखिरकार चढ़ गया बुखार, और ज़्यादा तबीयत ख़राब हो गई। अभी आज समीन के फूफो के घर में डिनर भी था, वहाँ पे भी मैं नहीं जा सकी, क्योंकि तबीयत इतनी ख़राब थी। मैंने कहा वहाँ जाके बुरा लगता है, ऐसे करके पड़ जाऊँगी, खाऊँगी भी नहीं कुछ, और वहाँ से आके फिर एक्सर्शन हो जाएगी और थक जाऊँगी, इसलिए नहीं गई। अहमद और समीन गए, तो बड़ी चंदा आज अपने बच्चों को लेके ज़रा बाहर निकली है सैर करने। वो कह रही थी कि मैं आऊँगी तो फिर मैं वापसी पे चक्कर लगाऊँगी। छुट्टी आई हुई आज। थैंक यू। तो जी बेटा,
نمک والا ہاں دے دو تھوڑا سا ہلکا نمک. سا ذرا نا ذائقہ ہاں چینج ہو جائے بالکل ہی منہ کا ذائقہ بھی خراب ہوا ہے. بخار کی وجہ سے نا. ہاں کوئی حال نہیں ہے. انشاءاللہ اللہ خیر کر. اصل مجھے بخار بہت کم چڑھتا ہے، بلکہ چڑھتا ہی نہیں ہے، کبھی بھی نہیں چڑھا. تو مجھے عادت بھی نہیں ہے نا لیٹے رہنے کی، الجھن ہوتی بڑے. ویسے بھی گھر میں خاموشی اتنی ہے، اور آج بہت زارا، نوری جہاں اور شادی کے دن بہت یاد آ رہے ہیں کہ اتنی گہما گہمی، اتنا شور تھا، اتنا گھر میں رونق تھی، اور اب جو ہے نا اتنی خاموشی ہے. تو شور نہیں ہے، شور ہونا چاہیے تھوڑا سا، شور شرابہ. زارا جو ہے نا وہ ٹی وی لگا لیتی ہے نا، اور پھر نور جہاں صرف یہ مجھے کنوں مزے کا لگ رہا ہے، تھوڑا ٹیسٹ آ رہا ہے نا. اور باقی بڑے مزے کی آپ کو بات بتا رہی تھی. سوچ رہی تھی کل بتاؤں پرسوں بتاؤں، طبیعت ہی نہیں ٹھیک تھی. وہ یہ میں آپ کو یاد ہے میں نے کہا تھا کہ پنجابی شو میں شروع کرنا چاہتی ہوں اپنے یوٹیوب چینل پہ. سوچ ہی رہی تھی، اور آپ لوگ بھی انتظار میں تھے کہ ہاں پنجابی شو ہونا چاہیے. تو جناب سما ٹی وی لاہور والوں نے مجھے پچ کیا اور کہا کہ ہم سما پنجابی شروع کر رہے ہیں ڈیجیٹل، یعنی کہ صرف جو یوٹیوب پہ آئے گا. تو اس کے لیے انہوں نے مجھے ایک شو کے لیے کہا. تو میں میٹنگ کر رہی تھی اور پورا شو ڈیزائن کیا بڑا مزے کا، جس میں تو ہوں گی میرے ساتھ 2 بچیاں اور ہیں جو بڑی زبردست ٹیلنٹڈ بچیاں ہیں، وہ ہوں گی. اس میں گانے ہوں گے پنجابی، اس میں کامیڈی ہوگی، اس میں مزے کی چیزیں ہوں گی، اور سما پہ آئے گا یہ. اور آپ لوگ خوش ہو جائیں گے، مجھے پتہ ہے آپ لوگوں کو اچھا لگے گا پنجابی شو. پنجابی زبان بڑی خوبصورت زبان ہے، میٹھی زبان ہے، اور ہم لوگ اس کو چھوڑ گئے ہیں بالکل. تو میں تو آپ سے سوچ ہی رہی تھی کہ ہونا چاہیے، تو وہ سما ٹی وی والوں نے مجھے کہہ دیا تو میں تو خوش ہو گئی. اب جیسے جیسے وہ ہوگا نا میں آپ کو بتاؤں گی. کل میں گئی تھی، بہت سارے پیارے پیارے پرانے گانے، فوک سانگز نکالے، شاعری نکالی، بہت مزے کی چیزیں کی، اور کافی مزیدار شو ڈیزائن ہو رہا ہے. تو امید ہے کہ آپ کو پسند آئے گا. میں آپ کو ساتھ ساتھ تیاریاں دکھاتی رہوں گی. ابھی ہم اس کو ریکارڈ کریں گے، لیکن ارادہ یہ ہے کہ عید پہ لانچ کریں، کیونکہ ظاہر رمضان میں تو اس طرح کا شو ممکن نہیں ہے. اور رمضان میں ہم ریکارڈنگز کر لیں گے، اور پھر ہم اس کو لانچ کریں گے عید پہ. اور امید ہے کہ یہ بہت مزے کا شو ہوگا. مختلف سیگمنٹس ہیں اس میں، مزے کی باتیں ہیں، پنجابی گانے ہیں، فوک سانگز ہیں، بولیاں ہیں، مائیے ٹپے ہیں، ڈھولکی پہ گانے ہیں. تو آپ کو اچھا لگے گا. اور پنجابی زبان بولنے والے، اور جہاں جہاں تک ہیں، جہاں جہاں تک پنجابی زبان بولی جاتی ہے، سب کو پسند آئے گا. تو میں آپ کو دکھاتی رہوں گی ساتھ ساتھ. بس دعا کریں میری طبیعت ٹھیک ہو جائے یار، بڑی بوریت ہوتی ہے. طبیعت خراب ہونا، بوریت بڑی ہوتی ہے، مزہ نہیں آتا. تو انشاءاللہ امید ہے کہ ویسے میں خود بھی، جیسے کہ میں نے فٹافٹ بخار اترا میں نہا لیا، میں نے کہا فٹافٹ نہاتی ہوں اس سے فریش ہو جاؤں گی، اور میں ہو بھی گئی فریش. لیکن اٹھنے کی نا ہمت نہیں ہے کہ میں اٹھ کے چل پھر سکوں زیادہ. اور امید ہے کہ کل تک ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی. کل میرا کپڑوں کا جو ہے شوٹ ہے، وہ بھی ہے برانڈ، اس کا بھی کام ہے. میرے تو بڑے کام ہے بھائی، میرے پاس ٹائم نہیں ہے بیمار ہونے کا، اس لیے مجھے ٹھیک ہونا ہے جلدی جلدی. اور اس لیے میں نے آپ سے کہا تھوڑی سی جلدی سے بات کر لوں، تاکہ آپ لوگوں کو پتہ چلے نا کہ میں ہوں کہاں. کیونکہ آپ لوگ سوچ رہے ہوں گے پتہ نہیں کہاں گئی.
تو میں نے کہا میں آپ کو بتا دوں کہ میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، ورنہ میں آپ سے ضرور ڈیلی ولاگنگ کرتی، بات کرتی، تو اس لیے معذرت، اور دعا کیجیے میں جلدی سے ٹھیک ہو جاؤں اور پھر ہم مزے مزے کی باتیں کریں گے. اپنا خیال رکھیے گا اور دعا کیجیے کہ میں بھی جلدی جلدی ٹھیک ہو جاؤں.